ब्रैडफोर्ड में मैं गया मार्च 1991 में। मार्च 1991, इसका मतलब है 30-35 साल का अरसा जो है वो गुजर चुका है। तो जी वहाँ पे मैंने जाते साथ ही जो है ना तालीम अपनी जारी रखी। पूरे देश में जाना कोई आसान नहीं होता है। एक तो आपके लिए कल्चर नया होता है, ज़ुबान नहीं होती है। 13 साल एक कंपनी है पेस माइक्रो टेक्नोलॉजी, उस पे मेरा पहले था इनिशली तो एज ए टेक्नीशियन मैंने शुरू किया काम। फिर मैंने इंजीनियरिंग साइड पे गया, फिर सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में चला गया। तालिब हुसैन भाई सोहावा से इनका ताल्लुक़ है और इज्तिमाई शादियां जो हैं वो इन्होंने एक खूबसूरत बेड़ा जो है वो उठाया है यहाँ का, अपने इलाके से, अपने सोहावा से। और वहीं पे हम निकाह करें, रुखसती करें बच्ची की, और हमें पता हो कि हमने जो ये काम किया है ये एक ट्रांसपेरेंट तरीके से हुआ है। सामने जी अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्कार, buenas tardes, buena tarde, buonasera, kalispera, guten abend, jumbo, ganaiden, hi and hello to all of you। मैं हूँ अज़हर कियानी, आप देख रहे हैं PK49 न्यूज़ जर्मनी। और हमेशा की तरह परदेस कहानी में मैं आपके लिए लेके आता हूँ कोई ना कोई एक कहानी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? ठीक ठाक, आप सुनाएं? ठीक। अपना खूबसूरत सा प्यारा सा नाम बताइए। जी मेरा नाम तालिब हुसैन। तालिब हुसैन। तालिब भाई मुझे ये बताइएगा कि पाकिस्तान आपका ताल्लुक़ कहाँ से है? जी मेरा तलक किसी जहाँ पे हम बैठे हुए हैं सुहावा शहर से है, यहीं की मेरी पैदाइश है। और ब्रैडफोर्ड कब गए आप? ब्रैडफोर्ड में मैं गया मार्च 1991 में। मार्च 1991, इसका मतलब है 30-35 साल का अरसा जो है वो गुजर चुका है। सही है, तो क्यों गए थे आप? इनिशली तो मेरा मकसद वहाँ पे जाके पढ़ने का था। मैंने यहाँ से BA किया और फिर यही था कि अपनी एजुकेशन को आगे बढ़ाऊँ वहाँ पे जाके, और फिर वहाँ पे जाके ज़ाहिर शादी थी और सारा फिर वहीं पे सेटलमेंट हो गया। तो जी वहाँ पे मैंने जाते साथ ही जो है ना तालीम अपनी जारी रखी। इसका मतलब है आपका बेसिक जो मकसद था वो तालीम के लिए गए थे। जी तो नॉर्मल है हमारे क्योंकि पाकिस्तान में हम लोग जो जाते हैं, एक तो तालीम मकसद होता है, दूसरा मकसद हमारा जो है वो अपने रोज़ी रिस्क जो है वो कमाना होता है। तो क्या ख्वाब लेकर यहाँ से आप रवाना हुए? क्योंकि आप जब बड़े मुल्क में जाते हैं, UK, यूरोप या फिर ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, तो यहाँ पे एक नौजवान का एक बड़े ख्वाब होते हैं कि यार मैंने वहाँ पे जाके ये करना है, ये करना है। क्या एक इनिशियल स्टेज पे आपका क्या ख्वाब था? एक जैसे सबका होता है अज़हर भाई, वैसे ही मेरा भी था कि वहाँ पे जाके एक तो तालीम के बाद कोई ऐसी जॉब करूँ जिससे अच्छी कमाई हो। जो सच्ची बात है वो यही होता है, जैसे सब नौजवानों को होता है। बिल्कुल। और अपने आप के लिए करूं, फिर अपने ज़ाहिर जो पीछे ख़ानदान वाले हैं उनके लिए करूं। तो मेरे भी बाकी लोगों की तरह ऐसे ही थे, ख्वाब थे और कुछ गोल्स थे कि मैं इंजीनियरिंग में जाके वहाँ पे अपना एक नाम करूं, जॉब करूं, और अल्हम्दुलिल्लाह फिर वो किया मैंने एवेंचुअली। और अल्लाह ताला ने तकरीबन हर वो जो ख्वाहिश थी उस वक्त जो बचपन में होती थी वो अल्लाह ताला ने पूरी की। सही। अच्छा तालिब भाई बताइएगा, मैं अक्सर अपने जो भी मेरे प्रोग्राम में शामिल होता है मैं उससे ये सवाल ज़रूर करता हूँ कि इनिशियल स्टेज पे जब आप अपने मुल्क से गए वहाँ पे, एक वो नौजवान जो मतलब बाहर के सिचुएशन को समझता नहीं है, वहाँ के माहौल को नहीं पता, वहाँ के कल्चर कैसा है, बिल्कुल एकदम डिफरेंट कल्चर में जाता है, तो कैसी वहाँ पे क्या फीलिंग्स थी आपकी अपने मुल्क को, अपनी फैमिली को? जाहिर सी बात हम मिस करते हैं, तो कैसा वो आपका जी मेरा हमारे साथ शेयर करेंगे? जी बिल्कुल। मैं असल में बहुत अच्छा सवाल किया आपने। असल में वहाँ पे जाके एक पुराने देश में जाना कोई आसान नहीं होता है। एक तो आपके लिए कल्चर नया होता है, ज़ुबान नहीं होती है एक तरह से, और इवन जो अपने पाकिस्तानी कल्चर जो हम लगते तो हमारे जैसे हैं लोग, अपने हमारे कज़न्स हैं, लेकिन वहाँ जाके एक चीज़ जो मुझे महसूस हुई कि आल्दो वो लगते हमारी तरह से हैं लेकिन हमसे बहुत डिफरेंट है वो। उनका कल्चर बहुत डिफरेंट है, उनका रहन सहन बहुत डिफरेंट है। तो हर एक चीज़ को अडॉप्ट करने में टाइम तो लगता है, और शुरू में वो मुश्किल भी होती है कि यार ये क्या मुश्किलात थी? सबसे बड़ी मुश्किलात जो है ना उसके वो जो मतलब रहन सहन का, जो जिस चीज़ को हम एक नॉर्मल चीज़ समझते हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल मतलब
कैजुअली लेना हर चीज़ को, वहाँ पे वो डिसिप्लिन की तरह से Discipline है, और ऐसे महसूस होता है जैसे कि हम इंग्लैंड में नहीं आए, हम कहीं फौजी किसी बैरक्स में आ गए। बिल्कुल। तो ये एक कल्चरल शॉक जो होता है वो मुझे मेरे साथ भी हुआ, और लेकिन ये है कि फिर जैसा होता है कि आप जहाँ पे रहते हैं जैसा और देश फिर वो बंदा उसी तरह का हो रंग जाता है। जी। तो क्या करते हैं आप? मेरा जो पढ़ाई के बाद था सॉफ्टवेयर और इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग में मैंने वहाँ पे किया, HND की मैंने। ओके। और फिर मैंने तकरीबन 13 साल एक कंपनी है पेस माइक्रो टेक्नोलॉजी, उस पे मेरा पहले था इनिशली तो एज ए टेक्नीशियन मैंने शुरू किया काम, फिर मैंने इंजीनियरिंग साइड पे गया, फिर सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में चला गया। गुड। और तकरीबन 13 साल मैंने वो पेस माइक्रो टेक्नोलॉजी जो कि वहाँ की बहुत एक जानी मानी बड़ी कंपनी है उसमें मैंने काम किया। उसके बाद फिर वहाँ से जब मेरी जॉब ख़त्म हुई तो एक और कंपनी है, अमेरिकन कंपनी थी, चेस एडवांस टेक्नोलॉजी, सही। वहाँ पे मैंने तकरीबन 4 साल काम किया। सही। फिर गवर्नमेंट की जॉब थी ब्रैडफोर्ड काउंसिल में, वहाँ पे मैंने तकरीबन 3-4 साल काम किया। अभी जो रिसेंटली है मेरा अपना बिज़नेस है वहाँ पे, और बिज़नेस के सिलसिले में मेरा अपना एक पोस्ट ऑफिस है और प्रॉपर्टी का और Airbnb का काम, ऐसा काम कर रहे हैं। सही, ज़बरदस्त। अब हम आते हैं आपके फ़लाई कामों के हवाले से। एक नौजवान जो यहाँ से कम उम्री में चला गया, तो पाकिस्तान से मोहब्बत, पाकिस्तान से लगाओ, अपने लोगों से लगाओ, तो कैसे ये आपके पाकिस्तान से कनेक्शन आपका रहा, फिर आपने आके यहाँ पे बहुत सारे फ़लाई काम भी किए, तो कैसे आपने ये शुरू किया सब कुछ? और क्योंकि आप एक नौजवान थे जब आप चले गए, तो अक्सर ये होता है कि जब हम इस एज में होते हैं तो उस वक्त इन चीज़ों का हमें इतना यहाँ पे समझ नहीं होती, तो फिर भी आपने इस पाकिस्तान को साथ साथ रखा, अपने लोगों में खुशियाँ बांटना आपने साथ साथ रखा, तो इसके बारे में बताइएगा। असल में मैं समझता हूँ कि वो कोई ऐसा कमाल है सच नहीं था मेरा या किसी का। मेरे एक मैं समझता हूँ खून में एक चीज़ शामिल थी, DNA में एक चीज़ शामिल थी कि जिस मुल्क का आप खाते हैं, जिस मुल्क से आपकी अच्छी यादें हैं। मेरे पता नहीं क्यों मैं एक बात वहाँ पे जाके कहता था इंग्लैंड को में जाके, अगर मेरे आप यहाँ पे कट लगाएंगे ना तो ये सुर्ख खून नहीं निकलेगा, एक ग्रीन खून निकलेगा। क्या बात। तो मेरा जैसे कि पाकिस्तान से मोहब्बत है वो एक DNA में शामिल जैसी होती है वो थी। और दूसरा कहते हैं ना कि मट्टी का एक कर्ज होता है जो आपने अदा करना होता है। मैं ये समझता हूँ कि मैं अक्सर ये बात करता हूँ कि सुहावा ने मुझे बड़ी खूबसूरत एक बचपन दिया, फिर लड़कपन दिया, और यहाँ पे 10वीं तक मैंने पढ़ा। और इस शहर का बहुत सारा कर्ज मैं समझता हूँ मुझ पे था, और मुझे कुछ करना चाहिए था। तो मेरा ये जहन में हमेशा ये था कि जब भी मैं इस काबिल हो जाऊँ, जब भी मैं अपने मतलब फाइनेंशली सेटल हो जाऊँ, तो मैं इस शहर के लिए कुछ ना कुछ, इस मोहल्ले के लिए या शहर के लिए कुछ ना कुछ जहाँ से आपने स्टार्ट लेना, अपने कहते हैं ना हमेशा चैरिटी बिगन एट होम ना, कि आप घर से आपकी जो है वो सिलसिला ये शुरू होता है। बिल्कुल हम उस तरफ आएंगे। नाज़रीन, मैं आपको बताता चलूँ कि तालिब हुसैन भाई सुहावा से इनका ताल्लुक़ है, और इज्तिमाई शादियाँ जो हैं वो इन्होंने एक खूबसूरत बेड़ा जो है वो उठाया है यहाँ का, अपने इलाके से, अपने सुहावा से, जहाँ से इनकी पैदाइश हुई। इसके अलावा भी इनके बहुत सारे काम हैं, वो भी इनसे जानेंगे। अच्छा, ये बताइएगा कि ये शादियाँ, इज्तिमाई शादियों का कैसे जहन में आया, कैसे आपने स्टार्ट लिया? बड़ा मुश्किल काम है ये। अज़र भाई, हुआ यूँ कि असल में जब से हम इस चीज़ में जैसे वहाँ पे गया हूँ तो इनफरादी तौर पे इंडिविजुअली काफ़ी लोगों की, ऐसे किसी ने कहा कि मेरी बेटी का मसला है, जहेज़ का नहीं है सामान, तो आप ऐसे करें, हमें हेल्प करें। तो हम इंडिविजुअली बहुत से ऐसी करते थे। लेकिन बाद में कुछ ऐसे वाक़यात एक दो हुए। ज़्यादातर तो ज़ाहिर बंदे अच्छे हैं, जहाँ वो कहते हैं वहीं पे पैसे लगाते हैं, लेकिन हमें थोड़ी सी कुछ शिकायत मिली कि आप का वो पैसा जो है वो सही जगह चैनलाइज नहीं हो रहा है। सही। तो फिर मैंने सोचा कि इसको एक मुनज़्ज़म तरीके से करें, ताकि जो भी चीज़ हो हमारे सामने हो, ट्रांसपेरेंटली हो, और वहीं पे हम निकाह करें, रुखसती करें बच्ची की, और हमें पता हो कि हमने जो ये काम किया है ये एक ट्रांसपेरेंट तरीके से हुआ है, सामने हुआ है, वहीं से हमने रुखसती की है, और जो भी उस साजो सामान हम उनको देते हैं वो सही जगह पे पहुंच गया है। सही। अच्छा, तो ये बताइएगा कि कब पहला आपने इनिशिएटिव लिया, ये पहले सबसे पहले आपने कितनी शादियां और कब कराएं? हमने सबसे पहले तो 2017 में जो ना इस अल जवाद ट्रस्ट की बुनियाद रखी अपने शहर ब्रैडफोर्ड में। वहाँ पे मैंने सोचा कि कैसे इसको ट्रस्ट बनाया जाए ताकि हम
ایک تو وہاں کی گورنمنٹ کے حساب سے بھی ہمیں یہ ہو کہ ہم آسانی سے اس چیز کو دیکھیں. جب آپ پیسہ وہاں سے یہاں لاتے ہیں تو اس میں کئی طرح کے معاملات آ جاتے ہیں. تو جب آپ کا ایک ٹرسٹ ہوگا تو آپ اس ٹرسٹ کے ذریعے اگر پیسے یہاں لائیں گے تو وہ موو کر سکتے ہیں. جی, تو وہ ہم نے ایک ٹرسٹ کی بنیاد رکھی وہاں پہ, اور اس میں انیشلی میرے جو قریبی کزنز تھے اور جو میرے دوست تھے, احباب تھے, وہ انہوں نے ایک اس کے ساتھ میرے ساتھ بہت تعاون کیا. تو ہم نے 2018 میں, آپ کے سوال کا جواب یہ, 2018 میں ہم نے 10 بچیاں سلیکٹ کی یہاں پہ. جو میری ٹیم ہے انہوں نے سلیکٹ کی بچیاں یہاں سے رینڈملی, جن کو ہم جانتے نہیں ہیں, کہ وہ کسی بھی گاؤں سے ہیں یا کسی بھی شہر سے ہیں. تو انہوں نے سلیکٹ کی یہاں پہ, اور ہم نے یہاں آ کے ان کے لیے ایک لسٹ بنائی جو کہ تقریباً 200 آئٹم اس پہ تھے کہ ہم نے جو دینے تھے. تو جس میں گھر کا سارا سامان اور ان کے جو رخصتی کے وقت جو کھانا کا بندوبست ہوتا ہے وہ, اور جو بھی اخراجات ہوتے ہیں, ہم نے سارے کچھ چیزوں کا ذمہ داری لی. اور ہم نے 10 شادیاں 2018 سے شروع کی. اب الحمدللہ ہم 7ویں 8ویں سال میں. ایک سال تو کووڈ کی وجہ سے ہم ٹریول نہیں کر سکتے, تقریباً 8 چیزیں باؤنڈ تھی اس وقت. جی, تو اس کے علاوہ ہم تقریباً ہر سال آتے رہے ہیں یہاں پہ, اور الحمدللہ 6 ایونٹ ہم کر چکے ہیں, اور اس طرح سے 60 شادیاں جو ہیں. اچھا, اب تک مطلب 2017-18 سے لے کر اب تک آپ 60 جو ہے وہ شادیاں کروا چکے ہیں. جی, 60 شادیاں کر چکے ہیں. جی. اچھا, کیسے سلیکٹ کرتے ہیں لوگوں کو؟ اب تو کچھ لوگ ایسے ہیں, یہاں پہ 2 نمبری بھی بڑی ہے جی پاکستان میں, جو سیدھی سی بات ہے. صحیح ہے. تو اس کی سلیکشن کیا ہوتی ہے کہ آپ یہاں, آپ کا بورڈ ہے, آپ کا کوئی ممبر ہے وہاں پہ, کیا تنظیم ہے آپ نے؟ ظاہر سی بات ہے الجواد ٹرسٹ تو آلریڈی ہے, لیکن پاکستان کے اندر آپ کے لوگ کام کرتے ہیں. جی بالکل, بڑا یہ مطلب یہ ضروری ہے کہ یہ ہمارا ایک بڑا, میں سمجھتا ہوں کہ ایک اچھا میکنزم یہاں پہ موجود ہے, اور جس میکنزم کے بغیر یہ کام جو ہے ممکن ہی نہیں ہے. اس میں ملک ساجد صاحب ہیں, اشفاق بٹی صاحب ہیں, جلیل کیانی صاحب ہیں, اور یہ جو اور 2-3 بندے اور ہیں, محمود صاحب ہیں, محبوب کیانی صاحب ہیں. یہ جو بیک بون ہے اس کی, اور یہی سلیکٹ کرتے ہیں. اور سلیکشن کا پروسیجر میں بریفلی آپ کو بتا دیتا ہوں کہ سب سے پہلے تو اس میں یہ ضروری ہوتا ہے کہ بچی کی ہم شادی کر رہے ہیں, آیا وہ زکوٰۃ رجسٹر پہ ہے کہ نہیں. یہ ہماری پہلا ایک سٹیپ ہوتا ہے. صحیح ہے. دوسرا سٹیپ یہ ہوتا ہے کہ ہم اس علاقے کے کاؤنسلر, نمبردار یا کسی ایسے شخص سے جو کہ علاقے کو جانتا ہو, اس کے پاس جاتے ہیں اور اس فیملی کے بارے میں پتہ کرتے ہیں کہ یہ کیا ڈیزرونگ ہیں یا کیا معاملہ ہے. صحیح. اور تیسرا یہ ہوتا ہے کہ یہ جو ٹیم ہے ہماری, یہ 4-5 بندے اس گھر کا وزٹ کرتے ہیں. اور اظہر بھائی, جو گھر کا وزٹ ہوتا ہے نا, وہ آپ کو ساری سٹوری بتا رہا ہوتا ہے. جب آپ گھر کے اندر جاتے ہیں تو وہ آپ کو مزید کو پوچھنے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی, کیونکہ وہ خود ایک اپنی سٹوری بتا رہا ہوتا ہے کہ وہاں پہ کیا ہے اور کیا نہیں ہے. تو یہ سلیکشن کی ذمہ داری الحمدللہ ساری ان کے کندھوں پہ ہے. اور میرا کام تو صرف یہ ہوتا ہے کہ 3-4 ہفتے پہلے آنا, اور سارے جو فائنل جو آپ کا وہ شادی کا ہوتا ہے وہ سارا سے. اچھا, یہ بتائیے گا کہ ظاہر سی بات ہے جب انسان خدمت خلق کرتا ہے تو عجیب سی فیلنگ ہوتی ہے بڑی, جو آپ انسان بیان نہیں کر سکتا. تو جب آپ کی 10 شادیاں ریسنٹلی ہوئی ہیں تو اس ٹائم, اس وقت کی کیا فیلنگس ہوتی ہیں آپ کی کہ ماشاءاللہ سے آپ نے 10 جوڑوں میں خوشیاں بانٹی ہوتی ہیں, تو کیا فیلنگس ہوتی ہیں؟ مجھے ایسا لگتا ہے کہ میں اپنی بچیوں کو رخصت کر رہا ہوں, اور یہ میری بیٹیاں ہیں جو مجبوری کے تحت, ظاہر ہے وہ کی حالات ایسے پیدا ہو گئے, اور یہ میرا ایک فرض تھا. اور یہ میری اپنی بیٹیاں ہیں جن کے لیے میں ان کی جو انیشل زندگی ہے جس گھر میں وہ جا رہی ہیں, جہاں پہ ان کو یہ نہ ہو کہ ان کو کوئی تانا ملے اظہر بھائی کہ یہ جو صوفہ ہے یہ میرا صوفہ ہے, تم اس پہ کیوں بیٹھی ہو, یا یہ جو بیڈ ہے یہ تم لے کے آئی ہو. میں یہ چاہتا ہوں کہ ان کو کوئی, جس گھر میں وہ جا رہی ہیں ان کے پاس اپنا استعمال کرنے کا اپنا سامان سارا موجود ہو, تاکہ وہ جس گھر میں بھی جائیں اپنی عزت اور وقار کے ساتھ اپنا ایک زندگی گزار سکیں. تو جو خوشی ہوتی ہے وہ تو اللہ بہتر جانتا ہے کہ مجھے بہت زیادہ اطمینان ہوتا ہے کہ جو اتنی بھی محنت ہم کرتے ہیں وہاں پہ, اور فائنینشلی بھی جو بھی ہوتی ہے, ہارڈ شپ ہوتی ہے, سب کا جو ہے وہ اجر تو اللہ تعالیٰ نے دینا ہوتا ہے, لیکن ایک جو اطمینان ہوتا ہے وہ اس کا بہرحال میں وہ تو بیان ہی نہیں کر سکتا. اور یہ ایک ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ قبول کرے. آمین. جی. اچھا, یہ بتائیے گا کہ کیا آپ مخصوص صحابہ سے کرتے ہیں, یا پھر پاکستان سے کہیں بھی کوئی آپ کو جو ہے وہ کر سکتا ہے ٹچ؟
اگین ویری گڈ کویشچن. میں یہ بات ایک تو پھر یہ ایمفسائز کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارا یہ ہوتا ہے کہ بچی کہاں سے بھی ہو, بچے کے ساتھ ظاہر ہے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہوتا, دولہا کہیں سے بھی ہو جائے, لیکن ہمارا جو کنسرن ہوتا ہے وہ بچی کے لیے ہوتا ہے. بچی جو ہے وہ چاہے کسی بھی گاؤں سے ہو, کسی بھی شہر سے ہو, اور بلکہ کسی مذہب سے بھی ہو. صحیح. تو اور میں یہ کہتا ہوں کہ وہ کسی مذہب سے بھی ہو, ہم اس کا بندوبست کریں گے. صرف ہماری شرط یہ ہے کہ جو بچی ہے آیا وہ ڈیزرونگ ہے کہ نہیں ہے, وہ اس کی حقدار ہے کہ نہیں ہے. اگر وہ حقدار ہے تو وہ کسی بھی شہر, کسی بھی مذہب, کسی بھی علاقے سے ہو سکتی ہے. صحیح. جی ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت PK49 نیوز جرمنی. میرے ساتھ موجود ہیں طالب حسین. اس وقت میں پاکستان موجود ہوں. اکثر آپ مجھے آؤٹ کنٹری میں ہی دیکھتے ہیں, جرمنی میں زیادہ دیکھتے ہیں, لیکن یہاں پہ ایک موقع تھا, طالب بھائی بریڈ فورڈ سے یہاں پہ تشریف لائے تو مجھے پتہ چلا, تو میں نے کہا یہ ایک چانس ہے کہ کیونکہ یہ ایک ایسا کام کر رہے ہیں جو کہ ہر انسان کو نصیب نہیں ہوتا. تو طالب بھائی آپ کا بھی بہت شکریہ. اب جاتے جاتے آپ تھوڑا سا مجھے یہ بتائیے گا کہ اس کے علاوہ آپ کے کیا کام ہے یہاں پہ سہاوا کے اندر؟ جی بھائی, ہم نے اس کے علاوہ جو ہے نا ایک اور مسئلہ سہاوا کا بڑا ایک قدیم مسئلہ ہے, اور وہ ہے پانی کا مسئلہ. ایک تو پانی کم ہے, اور جو ہے وہ اس کی کوالٹی اتنی اچھی نہیں ہے. تو ہم نے ایک اور چیز شروع کی تقریباً 4-5 سال پہلے, وہ تھا فلٹریشن کا, کہ ہم ڈفرینٹ محلوں میں جا کے ایک فلٹریشن پلانٹ, جو بندہ اگر کوئی ہمیں تھوڑی سی جگہ دے دے پلانٹ کے لیے, تو ہم وہاں پہ جا کے مطلب ایک اچھا سا پلانٹ جو بڑا پروفیشنل پلانٹ ہوتا ہے وہ لگائیں وہاں پہ. اور اس سلسلے میں ہم نے آج تک تقریباً 4 جو ہیں فلی فنکشنل پلانٹ ہمارے کام کر رہے ہیں سہاوا کے مختلف محلوں میں. اور اس کے علاوہ جو بعض جگہ پہ پلانٹ کا تو نہیں ہوتا ہے, ان کو ہوتا ہے کہ صرف پانی کا ہمارا ہو جائے, تو اس سلسلے میں بورنگ وغیرہ بھی یہ بھی ہمارا ہے. اور اس کے علاوہ ہم نے پلانٹیشن میں اور جو سکولز ہیں جہاں کے لوکل سکولز ہیں وہاں پہ یونیفارم اور یہ ایسی کچھ چیزیں ہیں وہ بھی ہم کوشش کرتے ہیں. اچھا یہ بتائیے گا کہ اس سارے پروسیس کو آپ اس پوری الجواد ٹرسٹ کو چلا رہے ہیں, تو فنڈنگ کیسے ہوتی ہے اس کی؟ فنڈنگ یہ ہوتی ہے کہ اپنا زیادہ تر جو ہوتا ہے وہ اپنے ہی جو ہمارے گھروں میں ہوتی ہے, وہ سارے میرے کزنز وغیرہ ہوتے ہیں, تو وہ اپنی جو سالانہ ان کی ایک تو زکوٰۃ یا فطرہ یا ایسا کوئی چیز ہوتی ہے, ایک تو وہ مجھے الحمدللہ اس کے ساتھ ٹرسٹ کرتے ہیں اور اس کے ساتھ. اور دوسرا یہ ہے کہ ہم کبھی کبھی وہاں پہ انگلینڈ میں ایک فنڈ ریزنگ کا ایک کرتے ہیں, چیریٹی شو کرتے ہیں, جس میں کہ بہت سے سٹالز ہوتے ہیں. اور اس میں یقین جانے کہ آپ بعض کا جج ہوتے ہیں, جو جج کا وہاں جج لگے ہوئے ہیں, وکیل ہیں, پولیس آفیسرز ہیں, وہ پکوڑے بنا رہے ہوتے ہیں اور کوئی جلیبی بنا رہا ہوتا ہے. اور جب بندے ان کو دیکھتے کہتے ہیں یار یہ جج صاحب آپ کے لیے, تو وہ اتنا جذبہ ان کا, جو میرے دوست ہیں وہ بڑا ایک دیدنی سا وہ ہوتا ہے, وہ جو ایونٹ ہوتا ہے ہمارا, تو وہ اس طرح کے تقریباً 3-4 ایونٹ بھی ہم وہاں پہ کر چکے ہیں. اور باقی جو گھر سے ہماری اپنی جو فنڈنگ ہوتی ہے وہ بھی کرتے ہیں. باقی دوست احباب, ایک بڑی کمیونٹی ہے, آپ کو جیسے پتہ ہے بریڈ فورڈ میں وہاں پہ ایک بڑی کمیونٹی ہے, وہ سارے ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں, کیونکہ ایک بڑا پروجیکٹ ہے اور اس کے ساتھ ایک بندے کا یہ کام نہیں ہو سکتا ہے, اور اس کے ساتھ سارے جو ہے میرے ساتھ ان کا تعاون جو ہے وہ شامل ہوتا ہے. اچھا یہ بتائیے گا کہ کس سے متاثر ہیں ان کاموں کے لیے, کس کو دیکھا آپ نے؟ کیونکہ انسان ہمیشہ اپنے سامنے جو کچھ ہوتا ہے, کچھ پریکٹیکل ہو رہا ہوتا ہے, اس کو دیکھ کے پھر وہ کرتا ہے. میری جو انسپریشن ہے وہ مطلب ایک تو میں نام ضرور لوں گا یہاں پہ کہ شیراز احمد کیانی صاحب, جو کہ لنڈن سے جن کا تعلق ہے, میرے بڑے بھائی کی طرح ہیں, میرا ان کے ساتھ بہت پرانا تعلق ہے. اور ایک وقت تھا جب وہ یہاں پہ اپنے بچوں کو پڑھا رہے تھے, اس وقت میں بھی اپنے بچوں کو یہاں پہ لے کے آیا ہوا تھا. اور ہمارا ایک اور دوستی گہری جو پہلے سے تھی تعلق تھا وہ اور گہرا ہوا. تو جب میں نے ان کو دیکھا یہاں پہ وہ سہاوا کے لیے بہت سا اپنا جو ہے ویلفیئر کا کام کر رہے ہیں, اور میں نے سوشل میڈیا کے ذریعے پتہ چلا, تو وہ جو ہے نا انسپریشن وہاں سے مجھے ملی کہ یار ہم سب کو کچھ نہ کچھ کرنا چاہیے. تو as far as inspiration goes, I think I'll give credit to شیراز کیانی صاحب. بے شک جی صحیح. اچھا اس کے بعد آپ کو مبارک ہو, آپ نے ماشاء اللہ سے لائسنس بھی پاس کیا ہے. جی وہ بھی ہمارے یہاں گاڑی کا لائسنس پاس کریں تو بڑی خوشی ہوتی ہے, آپ نے تو پھر جہاز اڑا دیا جی. تو یہ کیسے ایسے, مطلب ایک بندہ ایک انجینئر ہے, پھر اس کے بعد آپ بزنس میں آ گئے, پھر فلائی کاموں میں, پھر جہاز بھی اڑا رہے ہیں, یہ کیا؟ جی بھائی وہ یہ تھا کہ ایک جیسے بچپن میں تقریباً ہم
जितने भी टीनेजर होते हैं पाकिस्तान से हों या जहाँ से भी हों, जी जी सबकी एक ख्वाहिश होती है कि यार एक दिन आए मैं पायलट बनूँ और जहाज़। वैसे भी मेरा ये एक बड़ा पुराना ख्वाब था। जब मैंने मैट्रिक पास किया तो मैंने यहाँ पे पाकिस्तान एयरफोर्स में ट्राई किया, वो किसी वजह से नहीं हो सका, तो फिर मैं कॉलेज में चला गया और पढ़ाई सिलसिला जारी रखा, फिर इंग्लैंड चले गए। सही। फिर जैसे आपको पता है कि ये एक ऐसा सिलसिला है जिसमें ये आपको एक काफ़ी एक्सपेंसिव एक बिल्कुल, ये नो डाउट कि यार बंदा नहीं कर सकता। तो वो मैं कहता यार जब थोड़ा सा मतलब फाइनेंशियल स्टेबल हो जाऊंगा तो मैं ज़रूर करना है, देख ले। तो फिर मैंने वो तकरीबन 3 साल पहले ही इसका शुरू किया। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे तकरीबन 200 घंटे कंप्लीट हुए हैं, लेकिन लाइसेंस जो मुझे ऑफिशियली तकरीबन ये महीना पहले यूके सिविल एविएशन अथॉरिटी। इसका मतलब है कभी इंग्लैंड आए तो छुट्टा दो आसा जी इंशाल्लाह जी बिल्कुल। ज़बरदस्ती। हमारे साथ तालिब भाई आखिरी को मैसेज करना चाहें हमारे देखने और सुनने वालों को, क्या स्पेशली ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को, क्योंकि ये मेरा प्रोग्राम जो है वो सिर्फ करता ही मैं ओवरसीज़ के लिए हूँ। जी बिल्कुल, मैं ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए ज़रूर कहूँगा कि आपका ताल्लुक चाहे जिस इलाके से है, बड़ा शहर है, छोटा कस्बा है, छोटा सा गाँव है, आप जो भी कर सकते हैं। और ये जो अमाउंट होती है ना, ये इम्पोर्टेंट नहीं होती, असल चीज़ है जज्बा और आपकी जो नीयत है। बिल्कुल। तो आप ये ज़रूरी नहीं होता कि लाखों पाउंड खर्च करें और लाखों यूरोज़ खर्च करें और यहाँ पे आके बड़े बड़े प्रोजेक्ट करें। आपसे जो हो सकता है, छोटी से छोटी अमाउंट से लेके बड़ी से बड़ी अमाउंट तक जितना भी आप अफोर्ड कर सकते हैं, अपने उस इलाके के लिए ज़रूर करें कि जिस इलाके से आपका ताल्लुक़ है, क्योंकि वो एक जो ज़िम्मेदारी मैं समझता हूँ कि ये आपकी बनती है, क्योंकि ये एक मुल्क अनफॉर्चुनेटली यहाँ पे जो काम गवर्नमेंट को करने होते हैं वो नहीं होते हैं, और जैसे कि हालात चल रहे होते हैं, महंगाई का एक होता है और दूसरे भी काफ़ी मामला जो हैं लोगों के लिए काफ़ी मुश्किल हैं। तो अगर आपको अल्लाह ताला ने दिया हुआ है तो आपको चाहिए कि उसका कुछ ना कुछ हिस्सा आप अपने मुल्क में ज़रूर खर्च करें। ज़बरदस्त, बहुत अच्छा पैगाम तालिब भाई, बहुत शुक्रिया आपका, सलामत रहें। तो जी बहुत अच्छा पैगाम तालिब भाई का कि आप कुछ ना कुछ कीजिए अपने इलाके के लिए। मैं अक्सर कहा करता हूँ कि ये कर्ज़ होता है जो आपने अदा करना होता है। अगर आप अल्लाह ने आपको नवाजा है किसी भी चीज़, चाहे वो इल्म है, पैसा है, या किसी भी चीज़ से आपको नवाजा है, तो कोशिश करें वो बांटते रहा करें, क्योंकि बांटने से जो है बढ़ता है। तो अपने मेज़बान अज़र कियानी को दीजिए इजाज़त, इंशाल्लाह किसी अगली एपिसोड के साथ हाज़िर होंगे। अल्लाह हाफ़िज़।